वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं मर्जिया से। मर्जिया, हम अभी फर्स्ट लेवल पे हैं। ये थर्ड क्वेश्चन आपने बखूबी से पार कर लिया है। फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने अभी आएगा, ठीक है? नर्वसनेस बिल्कुल नहीं, फुल कॉन्फिडेंस, आराम से इत्मीनान से जवाब दीजिए, ठीक है? आपका अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। अल्लाह ने किस नबी से फरमाया हमारी निगाह के सामने कश्ती तैयार करो? आपके ऑप्शंस हैं ए जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम, बी जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सी जनाब नूह अलैहिस्सलाम या फिर डी जनाब इलियास अलैहिस्सलाम। सी जनाब नूह अलैहिस्सलाम। सी जनाब नूह अलैहिस्सलाम। श्योर? महफूज कर दूं? जी। कंप्यूटर सी जनाब नूह अलैहिस्सलाम को महफूज कर दीजिए और बताइए कि सही जवाब है या नहीं। जनाब नूह इज द राइट आंसर। ये पूरा वाक़या है अगेन जहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जनाब नूह को कहा था कि एक कश्ती बनाओ और जो तुम पे यकीन करते हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, लोग हैं, वो इस कश्ती में आ जाएंगे, उन्हें निजात मिलेगी और बाकी सब ख़त्म हो जाएंगे। पूरा वाक़या है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। ये आखिरी सवाल है इस लेवल का। आपका आखिरी सवाल फर्स्ट लेवल का ये रहा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने खैबर में किस से मुकाबला किया? आपके ऑप्शंस है ए मरहब, बी अंतार, सी अम्र बिन अब्दूद या फिर डी अबू जहल। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने खैबर में किस से मुकाबला किया? ए मरहब, बी अंतर, सी अम्र बिन अब्दूद या फिर डी अबू जहल। बहुत ही मशहूर वाक़या है ये आगे। ए मरहब। ए मरहब, आपको लगता है ए मरहब? महफूज कर दूं? जी। कंप्यूटर ए मरहब को महफूज कर दीजिए और बताइए कि सही जवाब है या नहीं। ए मरहब इज द राइट आंसर। ये वो वाक़या है जहाँ पर इमाम अलैहिस्सलाम ने उसे ज़रबत मारी थी और वो दो हिस्सों में गिर गया था, क्योंकि उसने दो स्वॉर्ड ली थी, दो शील्ड ली थी। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उसे एक ज़रबत मारी, वो भी दो हिस्से में हो गया। तो बहुत ही मशहूर वाक़या है वो ये था मरहब। आपने पहला लेवल पार कर लिया है मर्जिया बखूबी से। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले लेवल की ओर, ठीक है? अगर आपने इस लेवल का जवाब दे दिया या अगर आप ये पूरे सवालों को जवाब आपने दे दिया तो आप यहाँ से 2500 जीत के जाएंगे। पर कोई बात नहीं, इत्मीनान से रहिए कि आप यहाँ से कम 1000 रुपये जीत के जा रही हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक। चलिए अगले लेवल की ओर बढ़ते हैं मर्जिया। आपके सेकंड लेवल का फर्स्ट क्वेश्चन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। जनाब मुख्तार इब्ने उबैद और जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर ये जानिसार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहाँ के रहने वाले थे? ए कूफा, बी बसरा, सी मक्का या फिर डी मदीना। जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के दोस्त थे, जनाब मुख्तार इब्ने उबैद ये जानिसार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये कहाँ के रहने? बी बसरा। आपको लगता है बी बसरा? जी। इनके बारे में अक्सर कहा जाता है मजलिस में। अगर आप कंफ्यूज है तो आपके पास लाइफ लाइन भी है 50-50 की। इनके बारे में अक्सर मजलिसों में कहा जाता है जब इनकी बायोग्राफी आती है तो जनाब मुख्तार इब्ने उबैद और जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के दोस्त हैं, जाने सारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहाँ के रहने वाले हैं? आपको लगता है कूफा है या बी बसरा, सी मक्का या फिर डी मदीना? डी मदीना। डी मदीना। आर यू श्योर? यस। कॉन्फिडेंट? आपने पहले बसरा कहा, अब मदीना। कंफ्यूज हैं? अगर आप कंफ्यूज है तो आपके पास लाइफ लाइन है 50-50। लाइफ लाइन 50-50। आपको लाइफ लाइन 50-50 का इस्तेमाल करना है। जी। कंप्यूटर मर्जिया लाइफ लाइन 50-50 का इस्तेमाल करना चाहेंगे। हमारे सामने एक सही और एक गलत जवाब रखिए और दो गलत जवाब मिटा दीजिए। आपके सामने है ए कूफा और सी मक्का। बसरा और मदीना दोनों गलत जवाब। ए कूफा, सी मक्का। जनाब मुख्तार इब्ने उबैद और जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर जानिसारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहाँ के रहने वाले थे? सी मक्का। कॉन्फिडेंट या आप गेस कर रहे हैं? क्या लगता है आपको?
یا پھر سی مکہ؟ کیا لگتا ہے آپ کو کس سے محفوظ کریں؟ سی مکہ. سی مکہ محفوظ کر لیں. آر یو ناٹ کانفیڈنٹ؟ گیس ورک کر رہی ہیں آپ. کیا کروں؟ سی مکہ کو محفوظ کر دوں؟ اے کوفہ. اے کوفہ محفوظ کر لوں؟ جی. کمپیوٹر اے کوفہ کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے. اے کوفہ از دا رائٹ آنسر. بصرہ غلط تھا، مدینہ غلط تھا، کوفہ واز دا رائٹ آنسر. یو ور جسٹ کلوز ٹو اٹ. اگلی بار آپ دھیان سے کویشچن کو سمجھ جائیے، ٹھیک ہے؟ ڈونٹ گیٹ نروس مرضیہ، بی کام، ٹھیک ہے؟ اگلے سوال کی اور بڑھتے ہیں. آپ کا اگلا سوال مرضیہ آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر یہ رہا. ان میں سے کس بیوی کے لیے محراب عبادت میں کھانا آتا تھا؟ آپ کے آپشنز ہیں: اے جناب مریم صلوات اللہ علیہا، بی جناب حاجرہ صلوات اللہ علیہا، سی جناب آسمہ صلوات اللہ علیہا، یا پھر ڈی جناب آسیہ صلوات اللہ علیہا. کیا لگتا ہے آپ کو ان میں سے کس بیوی کے لیے محراب عبادت میں کھانا آتا تھا؟ یہ بھی ایک واقعہ ہے جو مشہور ہے. جناب مریم صلوات اللہ علیہا کے لیے، یا پھر جناب حاجرہ صلوات اللہ علیہا کے لیے، یا پھر جناب آسمہ صلوات اللہ علیہا کے لیے، یا پھر جناب آسیہ صلوات اللہ علیہا کے لیے. آپ کے پاس کوئی لائف لائن نہیں ہے، میں نہیں کہہ سکتی کہ آپ لائف لائن کا استعمال کیجیے. آپ نے سنا ہے یہ واقعہ یا پڑھا ہے یہ واقعہ جن کے لیے محراب عبادت میں کھانا آتا تھا؟ اے جناب مریم. اے جناب مریم صلوات اللہ علیہا محفوظ کر لو. جی. کمپیوٹر اے جناب مریم صلوات اللہ علیہا کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. اے جناب مریم از دا رائٹ آنسر. ان کے لیے محراب عبادت میں کھانا آتا تھا. ایک واقعہ بھی بہت مشہور ہے. اگلے سوال کی اور بڑھتے ہیں. یہ ایک آڈیو پلے کیا جائے گا آپ کے لیے. آپ کو پہچانا کون سا سورہ ہے، ٹھیک ہے؟ دھیان سے پلیز پلے دی آڈیو. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين. آپ کے آپشنز ہیں: اے سورہ حمد، بی سورہ تین، سی سورہ ہمزہ، یا پھر ڈی سورہ نبا. بی سورہ 3. بی سورہ تین. جی. شور اسے محفوظ کر لو. جی. کمپیوٹر بی سورہ 3 کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. بی سورہ 3 از دا رائٹ آنسر. چلیے آگے بڑھتے ہیں بنا کوئی وقت ضائع کیے اگلے سوال کی اور. آپ کا اگلا سوال مرضیہ یہ رہا آپ کے کمپیوٹر اسکرین. کس نبی کی بیٹی ایک اولو العزم نبی کی بیوی ہیں؟ آپ کے آپشنز ہیں: اے حضرت سلیمان علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت یوسف علیہ السلام، یا پھر ڈی حضرت شعیب علیہ السلام. کس نبی کی بیٹی ایک اولو العزم نبی کی بیوی ہیں؟ یہ بھی بہت مشہور واقعہ ہے. وہ کون سی بیوی ہے جو ایک نبی کی بیٹی اور ایک نبی کی بیوی ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ اے حضرت سلیمان علیہ السلام. اے حضرت سلیمان علیہ السلام. شور جی. محفوظ کر لوں. جی. کمپیوٹر اے حضرت سلیمان علیہ السلام کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام از دا رانگ آنسر. صحیح جواب ہے حضرت شعیب علیہ السلام. حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی نے جناب موسیٰ علیہ السلام سے شادی کی تھی. افسوس یہ غلط جواب تھا. حضرت سلیمان علیہ السلام غلط جواب تھا، لیکن کوئی بات نہیں مرضیہ، آپ نے بخوبی سے پہلا لیول پار کر لیا ہے. آپ یہاں سے 1000 روپے آپ کی انعامی رقم ہے. یہ لیجیے آپ کی انعامی رقم. آپ کو بہت بہت مبارک. شکریہ. اگلی بار اور کانفیڈنٹ کے ساتھ اور پھر سے آئیے گا ہمارے پاس. انشاءاللہ. چلیے خدا حافظ. خدا حافظ. ناظرین مرضیہ کا سفر اب یہیں تک ہی تھا. انشاءاللہ اگلے سفر میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیکھتے رہیے چینل میں.